अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 बजे और मैं हूं आपका मेज़बान गौहर भट्ट। दो मेजर डेवलपमेंट्स हुई हैं और दोनों पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं। दोनों का ताल्लुक अवाम के साथ बराह रास्त है। ज़ाहिर है सियासत जो है वो अवाम से हटकर हो तो वो सियासत नहीं होती, बल्कि वो फिर ताकत की बंदर बांट कही जा सकती है। पाकिस्तान के अंदर चूँकि जमहूरियत है और जमहूरी प्रोसेस जो है वो आगे बढ़ रहा है और अब इंतखाबात जो हैं कहा जा रहा है कि अपने टाइम के ऊपर यानी कि जनवरी में हो जाएंगे, जबकि कुछ सियासी जमातें जो हैं इस पर मोतरज़ हैं। उनका कहना ये है कि 90 दिन का जो टाइम था वो उससे आगे चले गए, मगर इसमें एक कॉन्स्टिट्यूशनल जो है वो एक लैकूना कह लें या एक प्रॉब्लम इस वक्त एग्जिस्ट करती है कि हमें पहले मरदमशुमारी जो है उसके तहत हल्का बंदियाँ करनी हैं, यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, और उसके बाद इलेक्शन की तरफ जाना है। तो ये एक बहस है लीगल जो कि चल रही है, उसको अपनी जगह पे चलने दें, मगर चूंकि इलेक्शंस जो हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जनवरी के आखिरी वीक में अनाउंस किया हुआ कि होंगे, तो उस सिलसिले में चीज़ें जो हैं अब तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही हैं। मियां नवाज शरीफ साहब जो इस मुल्क के 3 बार के साबिक वज़ीर-ए-आज़म हैं वो पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं। 21 अक्टूबर को उनकी लाहौर में वो लैंड करेंगे और एक बड़े जलसे का कहा जा रहा है। उनकी आमद से पहले पीपल्स पार्टी जो है उनके ऊपर शदीद तनकीद कर रही है। खुर्शीद शाह साहब ने बड़े शदीद किस्म के कलमात अदा किए हैं। शदीद का लफ्ज़ मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि अभी जब मैं आपको बताऊँगा तो आप वाकई समझेंगे, तो आप जान जाएंगे कि वाकई बड़ा एक तेज़ जुमला है जो खुर्शीद शाह साहब ने कहा है। और दूसरा, पेट्रोल की कीमतों में एक अच्छी खासी कमी जो हुई है 40 रुपये फी लीटर के हिसाब से, ये एक खुशाइंद बात है। तो इन दोनों इश्यूज़ पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जावेद फ़रूकी साहब, बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, तजिया निगार हैं। उनके साथ फैसल शकील साहब मौजूद हैं, वो भी बड़े सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार हैं, बहुत सारे टीवी चैनल्स पर ये प्रोग्राम भी करते रहे हैं। और हमारे साथ इस वक्त जूम के ऊपर लाइन पर मौजूद हैं मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा और साबिक़ वफाकी वज़ीर राना तनवीर साहब। तो राना तनवीर साहब से ही आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। वालेकुम सलाम। राना साहब आ रहे हैं अपना मियां नवाज शरीफ साहब 21 को। लोग इसके ऊपर बहुत ज़्यादा मतलब शक कर रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि मियां साहब दुबईयों वापस चले जाएंगे, नहीं आएंगे। ये एक बहुत सवाल है जो डिस्कस हो रहा है और इसके बावजूद हो रहा है कि बार बार आप लोगों की तरफ से ये कहा जा रहा है कि मियां साहब आ रहे हैं। तो सर ये सवाल जो हो रहा है, ये अब इसकी शक की वजह क्या आप समझते हैं? देखिए मेरा इतना ख्याल है कि जो इस वक्त सिचुएशन है वो बिल्कुल थोड़ी जी क्लियर हो गई है लोगों के जहनों में। जो आप बात कर रहे हैं कुछ बात थे, बाकी मैं समझता हूँ ये मीडिया नहीं कुछ इस किस्म की बातें फैलाई हुई थी। कोई एनालिस्ट थे, कोई एनालिसिस जो करते हैं या बैठते हैं बातें करते हैं। तो आपका लेकिन मतलब है मैंने कि मियां साहब के आने में कोई शुबा नहीं है, वो आ रहे हैं बहरहाल? कोई शुबा नहीं है, क्योंकि मैं एक बात बताने लगा हूँ। पिछले 1-2 दिन पहले मीडिया के साथ जिस तरह मेरी गुफ्तगू हुई मीडिया पे, टीवी पे, सर चैनल पे, तो बहुत सारे जो एंकर हैं 2-4 उन्होंने कहा कि जी अब तो इसमें कोई शक नहीं वो आ रहे हैं। तो मैंने फिर यही कहा था कि शुक्र है आप मान गए कि वो आ रहे हैं। तो मेरा लाभ तो किसी को शक नहीं होना चाहिए, जो आ रहे हैं इंशाल्लाह वो आएंगे ही किसको, वो तो बिल्कुल इसमें कोई शक व शुबा नहीं, अल्लाह के फजल से। अच्छा, राना साहब ये फरमाइएगा कि खुर्शीद शाह साहब बड़े पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं और बड़े संजीदा आदमी हैं। वो मियां साहब के ऊपर ना बड़ा तुंदो तेज जुमले उन्होंने आज फिर उनकी तरफ से आए हैं। उन्होंने कहा है कि मियां साहब की रेड कारपेट वापसी जो है वो रेड कारपेट नून लीग नहीं बिछा रही, कोई और बिछा रहा है। इसके साथ साथ उन्होंने कहा जी कि मियां नवाज शरीफ साहब उम्र के इस हिस्से में ताकतवर हलकों से डील कर इक़्तिदार में आएंगे तो उनकी सियासत क्या बचेगी। इस तरह के जो हैं वो जुमले आए हैं। सर डील हो गई आपकी? नहीं देखिए, मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी बात है जैसी वो बात कर रहे हैं। मुझे समझ नहीं आती इसकी बैकग्राउंड क्या है, इसकी क्या बैकग्राउंड, क्या वो लॉजिक पेश करते हैं, वो डील का क्या रहे हैं। हमेशा हम कहते थे कि जब भी इलेक्शन आएंगे मियाँ साहब पाकिस्तान में होंगे। अगर आप पीछे देखें जो दौर था, जब भी कोई बात हुई मियाँ साहब के हवाले से, तो हमारा जो संजीदा हल्के थे हमारी पार्टी में, वो एक ही बात करते थे कि एक तो सेहत की बात करते थे, उनकी सेहत ठीक होनी चाहिए, डॉक्टर को इजाजत दें। दूसरा वो कहते जब भी इलेक्शन होंगे, जब भी इलेक्शन होंगे, और इलेक्शन से पहले हर सूरत आए। तो इसमें डील वाली कौन सी बात है? ये तो हमने बहुत 4 साल पहले भी ये बात की थी, 3 साल पहले भी बात की थी कि वो आएंगे, वो आ रहे हैं अल्लाह के फजल से। तो ऐसा मेरा हाल तसर देना शायद उनका पॉलिटिकल कोई मोटिव हो, पीपल्स पार्टी वालों का। या खुर्शीद शाह साहब बड़े
संजीदा और धीमे आदमी है। आई डोंट नो, वो भी पार्टी जिस तरह पीछे कोई 10-15 दिन से लगी हुई है, कोई बड़े सर मैं यही तेज। कह रहा हूँ ना, ये बात जो है वो खुर्शीद शाह साहब की तरफ से आना एक संजीदा मामला लगता है। कोई दूसरे जो लोग हैं हर पार्टी के अंदर संजीदा लोग भी होते हैं, कुछ ऐसे लीडर भी होते हैं जो सिर्फ बयानबाजी करते हैं। खुर्शीद शाह साहब का शुमार उन लोगों में नहीं होता जो सिर्फ बयानबाजी करते हैं, वो बाकायदा तौर पर एक संजीदा इंसान है। उनकी सारी पॉलिटिक्स आपके भी सामने, आपके तो ज़ाहिर कुलीग रहे हैं और हमारे सामने भी है। अब देखें ना, वो ये बात कह रहे हैं कि अगर बैकडोर से सियासत करनी तो फिर सियासत छोड़ दें। अब इस तरह की जो बातें हैं ये फिर शक में डालती हैं, और ये आपके ख्याल में सिर्फ वो सियासी बयानबाजी कर रहे हैं? नहीं, देखिए मैं कोई बात नहीं करना चाहता, लेकिन मैं तो अपनी वजाहत दूंगा कि खुर्शीद शाह साहब जो है, जो आपने बात की कि बड़े संजीदा सियासतदान है, तो हमारे बड़े दोस्त हैं, भाई हैं, लेकिन जो उन्होंने बात की उसकी बैकग्राउंड ये है कि उनकी पार्टी ने कोई स्टांस 15 दिन से लिया हुआ है। जब उनको यकीन हो गया मियाँ साहब आ रहे हैं, तो वो उसको पॉलिटिकली वो उसको माइलेज लेने की कोशिश कर रहे हैं कि मियाँ साहब डील करके आ रहे हैं। मेरा हाल उसी बयानात की रोशनी में खुर्शीद साहब भी उस लाइन पे चल पड़े हैं, पार्टी की लाइन पे। तो मेरा हाल पार्टी की लाइन सारे हम टो करते हैं जो हमारी पार्टी की लाइन होती है। लेकिन मैं आपको बात बताऊं, डील की बात मत करें। डील हम करेंगे तो फिर पूरी बात चली जाती है। भुट्टो साहब की बात करें, बेनजीर साहबा की बात करें, तो अब जब फिर एनआरओ की बात आएगी। नहीं 88 की बात करें, किस तरह वो उन्होंने इक़्तिदार लिया 88 में मैं बात कर रहा हूँ, किस तरह उसके बाद एनआरओ हुआ, किस तरह फिर उसके उनके एनआरओ की वजह से तो मियाँ साहब बाद में तशरीफ लाए। तो ये बातें छोड़ें, कब क्या हुआ, किस तरह हुआ, क्या क्या वाकयात है। तो मेरा हाल है खुर्शीद साहब अच्छे आदमी हैं, वो बात ना ही करें तो बेहतर है, या की है तो मैं क्या कह सकता हूँ। अच्छा राणा साहब, ये फरमाइएगा कि जो आपने भी जलसा करवाया अपने हलके के अंदर मियाँ साहब की आमद के हवाले से, लोगों में जोश है या लोगों को आप यानी वैगनों में भर के ला रहे हैं? ये इल्ज़ाम ज़ाहिर अपोजिशन लगाती है या मुखालिफ सियासी जमातें वो लगाती हैं, तो लोगों के अंदर अपनी एक होती है ना कि हमने जाना है जलसे में, उस तरह का सीन दिखाई दे रहा है आपको? मेरे ख्याल आज का मीडिया इतना, मेरा ख्याल है, वाइब्रेंट है कि उसमें तो कोई इशू हो ही नहीं सकता। वो देख रहे थे जो जोश जज्बा पाया जाता था, जो लोग वहां थे इतने बड़े क्राउड में, जो मैं समझता हूँ एक समुंदर था। वो जो जलसा था हमारे वाला बंडाला में, वो कहते शेखपुरे का जलसा। भाई शेखपुरे का जलसा नहीं, ये तो एक गांव में हमने जलसा कराया जिसको बंडाला त्यारशाह कहते हैं, गांव में, और वहां पे ये जलसा हुआ है। तो मेरा अनप्रेसिडेंटेड था, तारीखी था, और चार्ज था, बिल्कुल जज्बा था, जोश था। सारे सिलसिले ऐसे कौन ला सकता, इतने बंदे नहीं कोई नहीं ला सकता। मैं आपको बताऊं, जो जो अगर लोग खुश ना हो, चार्ज ना हो और अपनी खुशी से ना आ रहे, इस तरह मुझे आप एक गांव में इस तरह का जलसा करके दिखा दें, या एक हल्के में करके दिखा दें इस तरह, जहां लोग खुशी से ना आते हो तो वो आ जाए। खुशी से आए हैं, चार्ज हैं, मियाँ साहब के आने पे वो बड़ा जज्बाती हैं। और मीनारे पाकिस्तान आपको पता चल जाएगा किस तरह लोग इकट्ठे होते हैं, किस तरह आते हैं। तो बाकी वैगनों में मुझे बताएं, अगर मैं अपने हल्के से बंदे लाऊंगा तो उनको क्या, मैं वो अपने पैदल आएंगे? वो हमने अरेंज तो करना पड़ता है उनके आने का सिलसिला। लेकिन अगर हमने उठा के तो किसी को वैगन में नहीं बिठाते, ना कोई ऐसा सिलसिला आता है, और हजारों लोगों को एक एक करके तो मैं नहीं बिठाता। ये मेरा मतलब है, क्यों इस किस्म की बातें होती हैं? बंदे को ठीक बात करनी चाहिए। हमारे इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से लोग चार्ज हैं और इमोशनल। राणा साहब, पेट्रोल की कीमत में कमी हुई है और 40 रुपये अच्छा खासी, मतलब ये एक रकम है जो कम हुई है। पहले बड़ी भी इसी तरह से थी, अब कम भी इस तरह से हो रही है। तो एक तो ज़ाहिर है कि इंटरनेशनल प्राइसेस जो हैं पेट्रोल की थोड़ी सी कम हुई थी, अब फिर गल्फ वार की वजह से वो मतलब है कि फ़लस्तीन और इसराइल की दरमियान जो एक तनाज़ा है उसकी वजह से थोड़ी सी पेट्रोल की कीमत जो है वो ऊपर गई है $6। लेकिन ये है कि लोग इस कीमत की कमी को जो पेट्रोल में हुई है इसको भी वो देख रहे हैं कि जैसे मियाँ साहब के आने से पहले ख़ास तौर पे रिलीफ दिया जा रहा है। आप समझते हैं ऐसा हो रहा है या ये नेचुरल है जो भी हो रहा है? ये देखिए, मैं समझता हूँ कि वो वही पॉलिसीज हैं जो काम हम बार बार कहते हैं, जो 16 महीने का हम पे इल्ज़ाम लगाते हैं, 16 महीने की हुकूमत का। हमने अल्लाह के फजल से शहबाज साहब ने एक डायरेक्शन सेट कर दी
اور اس ریڈ زون سے نکال لیا ملک کو، جس ریڈ زون میں اس کو پش کیا ہوا تھا ملک کو، تو اس سے نکال کے ایک سمت دے دی. اگر ہمارے پاس ٹائم اور ہوتا سال، تو آپ دیکھتے کہ کس طرح ڈریسٹک چینجز آتی ہیں، اکنامک پروگریس کس طرح ہوتی ہے. لیکن ہم نے ڈائریکشن، ہم بار بار ٹی وی دیکھ پہ رہے ہیں، ہم نے ڈائریکشن سیٹ کر دی ہے. انشاءاللہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ بہتری آئی ہے. تو وہ آپ کو پتہ ہے، جس طرح آپ نے آئل کی پرائس بھی نیچے گئی ہے، ڈالر جو ہے وہ بھی کمزور ہوا ہے، نیچے گیا ہے، تو اس کا بھی امپیکٹ ہوا ہے. دوسری پالیسی جو ہے سسٹینیبل پالیسی چھوڑ کے آئے ہیں، اور انشاءاللہ یہ کنٹینیو رہے گی. میاں صاحب کے آنے سے اگر فائدہ ہو رہا ہے تو یہ تو میں سمجھتا ہوں پھر میاں صاحب کو کریڈٹ گوز ٹو میاں صاحب، ان کی شخصیت کو، ان کی جو نیت اچھی ہے ملک کے لیے، عوام کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، کہ ان کو ریلیف ملے ان کی زندگیوں سر. میں، وہ تو بہتری اب آئے، دیکھیں نا، جب ڈار صاحب آئے تھے تو وزیر خزانہ کے طور پہ، تو آتے ہی ڈالر جو ہے نا وہ ایک دم اس میں بڑھتی قیمت رکی ڈالر کی. اس کے بعد وہ تھوڑی سی نیچے آئی. سارے میڈیا نے کہا، ہم نے بھی کہا کہ واہ جی واہ ڈار آ گیا، اور جو ہے ڈالر جڑا نا وہ بالکل اس کی سا نکل گئے، طرح نکل گئی. اس طرح کی باتیں سب نے کی تھی. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ ڈالر جو ہے وہ ڈار صاحب کے ہوتے ہوئی آسمان کی بلندیوں پہ چلا گیا. تو ایسا تو نہیں ہوگا کہیں کہ ادھر پیٹرول کی پرائسز بڑھیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں، تو یہاں پر بھی ظاہر ہے اس کا اثر تو آئے گا، لیکن یہاں پر اثر ذرا زیادہ ہی آ جائے؟ دیکھیے، آپ نے ٹھیک، آپ باتیں ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں ڈار صاحب کے آنے سے بھی بہتری آئی تھی. لیکن یہ جو چیزیں ہیں، اس کو جب آپ اس کو چھوڑتے ہیں ڈالر کو کہ جی پرائس اس کی فکس ہو اکارڈنگ ٹو جو مارکیٹ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی پہ ہے، تو جب پریشر آتا ہے، امپورٹس ہم نے کھولی، پہلے امپورٹس پہ کرب لگایا ہوا تھا، پھر امپورٹس کی جو کرنٹ اکاؤنٹ تھا، وہ آپ کو پتہ ہے ایک ٹائم تھا جب کہتا تھا دیکھیں کتنا وہ گیپ کم ہو گیا، بہتری آئی، امپروو کیا ہے کرنٹ اکاؤنٹ. تو اس میں جب یہ بڑا لمبا سبجیکٹ، ویشیس سرکل میں پھنستے ہیں. امپورٹ بند کریں تو آپ کی جو اکنامک ایکٹیویٹی ہے سلو ہو جاتی ہے. اگر امپورٹ کھولیں تو آپ کے ریزروز پہ پریشر آتا ہے. ریزروز پہ پریشر آتا ہے تو آپ کی جو پرائس ہے ڈالر کی وہ اوپر جاتی ہے جب ڈیمانڈ زیادہ آتی ہے. تو اس پہ جب امپورٹس زیادہ کی کھلی تو اس سے تھوڑا پریشر آیا، جیسے پرائس بڑھی. اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ وہ چیزیں جو ڈار صاحب چھوڑ کے گئے ہیں یا حکومت ہماری چھوڑ کے آئی ہے، اس سے بہتری نظر آ رہی ہے. لیکن ایک میں آپ کو بتاؤں، جب یہ جو اسرائیل کی فلسطین کی جو ایشو ہے، کنفلکٹ ہے، اس پہ میں تو دعا کرتا ہوں یہ جلدی ختم ہو، ورنہ اگر یہ لمبا ہوا کام تو یقینی طور پہ ہم پہ پریشر آئے گا، اور ہمارے پہ اتنی کیپیسٹی نہیں ہے ہم آبزارو کریں. میں آپ کو بالکل فرینکلی بتا رہا ہوں کہ یہ بہت زیادہ شاید پریشر آئے، اور ہماری اکانومی اتنی نہیں ہے ابھی کہ ہم وہ سارا آبزارو کر سکیں جو پریشر آئے اور جو پرائسز چلے رانا ڈال. صاحب، وہ تو اب ظاہر ہے کہ وہ بات تو ہمارے بس میں ایک نہیں چیز ہے کہ اسرائیل اور فلسطین کی ہم کہنا دوستی چاہتا کروا ہوں، دیں. وہ تو ایک ایک چیز میں انٹرنیشنل کرائسس ہے نا. تو میں ایکچولی سوال یہ پوچھنا چاہ رہا تھا آپ سے کہ اگر فرض کرتے ہیں وہ یعنی جو ایک تنازع کی صورتحال ہے وہ کسی طرح سے اس میں ختم ہو جاتا ہے اس کا، اور وہاں پر سکون ہو جاتا ہے، امن ہو جاتا ہے، تو اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی، یعنی میاں صاحب کے پاس یا مسلم لیگ نون کے پاس ایسا کوئی فارمولا، کوئی پالیسی آپ کے پاس ہے کہ اگر آپ لوگ جیت گئے اور حکومت بنا لی تو آپ اس فارمولے کے ذریعے مہنگائی، بجلی کے بل، بے روزگاری، ان کو تھوڑا سا کمی کر سکیں اس میں؟ دیکھیں گور صاحب، میں آپ کو بتاؤں کہ جب بھی میاں نواز شریف صاحب پرائم منسٹر بنے ہیں، جب ان کو حکومت ملی ہے، انہوں نے جس طرح ان کو حکومت ملی وہ آپ کے سامنے ہے، چاہے 90 ہو، 97 ہو یا 2013 ہو. تو اس میں آپ نے دیکھا کہ جو اکنامک کنڈیشن تھی وہ کس طرح تھی اور پھر کس طرح امپروو کی. 2013 کی مثال جو ریسنٹ بیک میاں صاحب کا دور تھا، اس میں کس طرح مہنگائی تھی، کس طرح ریزروز تھے، کس طرح ڈالر کی پرائس تھی، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. اور کس طرح بہتری آئی، بجلی 20 گھنٹے آتی نہیں تھی. لیکن یقینی طور پہ ایک جو میاں صاحب کا ٹریک ریکارڈ ہے یا اس کا ایک پاسٹ ہے گورننس کا، گورنمنٹ جو انہوں نے کی ہے، گورننس کا جو وہ ایک اچھی حکمرانی انہوں نے دی ہے، وہ ایک ہمیں سپورٹ کرتی ہے کہ میاں صاحب جب آئیں گے، ان کی گورنمنٹ بنے گی تو ڈیفینیٹلی چیزیں امپروو ہوں گی، اور یہ مہنگائی وغیرہ یہ ساری چیزیں کنٹرول انشاءاللہ ہو جائیں گی.
इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। किस तरह करेंगे ये लंबी बात है। वो पॉलिसीज, इकोनॉमिक पॉलिसी होती है, वो अच्छी गवर्नेंस होती है जिसके जरिए ये चीज़ें अचीव की जा सकती हैं। लेकिन अगर उस पर एक एक दो करके बात करें तो मेरा को टाइम नहीं होता। दूसरी बात भाई, एक मैं बात करना चाहता हूँ जो ज़रूरी है, अगर पेट्रोल की कीमत हम कम करते हैं जिस तरह भी निगरान हुकूमत ने की, तो वहाँ पे वो जो उसका जो फल है वो एक आम आदमी तक पहुंचना चाहिए, उसका फायदा एक आम आदमी को होना चाहिए। ट्रांसपोर्टर्स को भी चाहिए उस तरह किराए कम करें, उस तरह दूसरी चीजों को भी नीचे आना चाहिए। लेकिन अगर वो नीचे नहीं आती, वो सर कभी भी नीचे नहीं आए। हमने अब अभी भी आप देख लें, डॉलर की प्राइस नीचे आई है और कोई किसी जगह पे कीमत में कमी वाकया नहीं हुई। ये पेट्रोल की प्राइसेस नीचे आ गई हैं, नहीं होती। मेरी बात सुन ले, ये एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स लेने पड़ते हैं जिसका सारा ओनस या सारा जिम्मेदारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स पे आती है। अगर ये अच्छी मैनेजमेंट इनकी हो तो यकीनी तौर पे वो जो एक आर्टिफिशियल होती है महंगाई, और अभी जितनी महंगाई, मैंने उस वक्त कहा था जितनी महंगाई है उसमें 20% या 50% वो महंगाई थी जो आर्टिफिशियल थी। अगर एक चीज 10 रुपया बढ़नी चाहिए तो वो जो बेच रहा होता है वो 10-20 रुपया बढ़ा देता है। तो ये चीजें सिर्फ जो प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन है उनको करनी पड़ेगी, जो कि नहीं आज तक हो रही। तो मैं यही कहता हूं कि किराए हैं, महंगाई, दूसरी चीजें हैं, फूड आइटम्स हैं, तो वो भी उसी तरह ही नीचे आने चाहिए और तभी अवाम को फायदा होगा। वरना मेरी गाड़ी में पेट्रोल सस्ता हो जाएगा, चलो मेरा थोड़ा सा बजट बेहतर हो जाएगा, वो भी एक अच्छी बात है। बट मेजर जो प्रेशर है वो आम आदमी पे महंगाई का है। वो अगर नीचे जाता है पेट्रोल डीजल तो उनको भी नीचे जाना चाहिए। राणा साहब, आखिरी सवाल, शाहिद हकान अब्बासी साहब कहते हैं कि मियां साहब के इस्तकबाल के लिए नहीं जाऊंगा। शाहिद हकान अब्बासी साहब आपको छोड़ चुके हैं? नहीं, वो तो कहता मैं मुस्लिम नून में हूँ, मुझे तो यही मैंने पढ़ा है और यही सुना है। वो तो इस्तकबाल के लिए नहीं जा रहे। और मियां नवाज शरीफ साहब मेरे कायद हैं, मेरे लीडर हैं। ये उनसे पूछे कि ये मुझे वैसे समझ नहीं आई कि अगर वो हमारे कायद है, लीडर हैं और उनको इस्तकबाल न करना चाहिए, वो वही जवाब दे सकते हैं। हमारे दोस्त हैं, वही जवाब दे सकते हैं। बड़ी मेहरबानी राणा तनवीर साहब, आपने हमें वक्त दिया। एक तो जाहिर है कि वो बात कर रहे थे कि जनाब ये महंगाई जो है, ये पेट्रोल की जिस तरह प्राइसेस नीचे आई हैं उस तरह से महंगाई को भी उसी हिसाब से कंट्रोल किया जाना चाहिए। ये आप देखते हैं, हम सारी ज़िंदगी से देख रहे हैं कि चीज़ महंगी होती है, सस्ती फिर बड़ी मुश्किल से ही होती है। ये एक सारी हुकूमतों का एक अलमिया रहा है। लेकिन जो बात उन्होंने एक्चुअल जिस पर वो खुर्शीद शाह साहब की जो बात है उस पर मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ कि शाह साहब एक बड़े सीरियस आदमी हैं और वो संजीदा इंसान हैं, वो मंजे हुए प्लेयर हैं सियासत की यानी मैदान में। उनकी तरफ से इस तरह की बातें आना, आपने भी उन्हें कवर किया है, हमने भी किया है, फैसल भी करते रहे हैं, वो इस तरह की बातें हवा में नहीं फेंकते, कोई वजह लगती है आपके पीछे है? राणा साहब भी संजीदा आदमी हैं, खुर्शीद शाह साहब भी संजीदा आदमी हैं, और भट्ट साहब, खुर्शीद शाह साहब ने जो बातें कही हैं ये पीपल्स पार्टी अभी नहीं कहने लगी, ये पिछले कोई 2-3 हफ्तों से ये सिलसिला शुरू हुआ है। और आपको पता है कि लाहौर में रुक गया था, मीटिंग आई थी, उसमें बड़ी भरपूर, उस मीटिंग के अंदर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव में बड़ी भरपूर इसके हवाले से तकारीर हुई, बातें हुई बहुत ज़्यादा। लेकिन उसमें जरदारी साहब ने अपनी पार्टी को रोक दिया था कि आप कोई बात जहां आप कहना चाह रहे हैं वहां ना कहें। हाँ, ये बातें जो है ठीक है, सियासी पार्टियों के साथ ये तो होती रहती है, बयानबाजी होती रहती है। लेकिन खुर्शीद शाह साहब की जो बात है, वो जो कहते हैं कि कोई और रेड कारपेट बिछा रहा है, नून लीग नहीं बिछा रही, तो ये खुर्शीद शाह साहब को मेरा ख्याल थोड़ी सी बात खोलनी भी चाहिए। उन्हें बताना चाहिए कि इस वक्त कौन है जो रेड कारपेट बिछा सकता है। इस वक्त आपकी निगरान हुकूमत है, इस वक्त आपका इलेक्शन कमीशन है, इस वक्त आपकी एस्टेब्लिशमेंट है, वो सिविल है या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है। भाई कौन है, बताएं ना कि कौन रेड कारपेट बिछा रहा है। दूसरी ये बात जो मुझे इसके अंदर याद आ रहा है, वो अल मशहूर जो आपको और हमें याद है, हमारी आंखों के सामने हुआ था, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी। उसके अंदर COD, उसके अंदर सबसे बुनियादी नुक्ता था कि हम हुकूमत गिराने के लिए या बनाने के लिए एक तीसरी कुव्वत का सहारा नहीं लेंगे। ये बात कही गई थी और इसका क्रेडिट लिया गया था। दोनों तरफ से। और उस COD के 2 ही बड़े फरीक थे, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून।
اور ہم پچھلے یہ کب ہوا تھا 2007 میں ہوا تھا 2005-6 میں ہوا تھا 5 میں سو پچھلے 15 سال سے ہم یہی سن رہے ہیں کہ یہ بہت بڑا لینڈ مارک قسم کا چارٹر جو ہے وہ سائن لیکن ہوا پھر ہے. ہم نے دیکھا کہ 1973 2007 میں بینظیر بھٹو صاحبہ نے NRO کیا. میرا مطلب ہے کہ اسی میں اس کے فوراً بعد ہی پھر بے نظیر بھٹو کے بارے میں مسلم لیگ نون نے یہ کہا کہ انہوں نے ڈیل کی ہے اور انہوں نے NRO کیا بھی. ٹھیک ہے, سو یہ بات جو ہے یہ رک نہیں رہی. یہ طے تو کر لیا انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی میں کہ ہم کسی تیسرے جو طاقت ہے اس کے ساتھ ہاتھ نہیں ملائیں گے. تو یہ الزامات کیوں نہیں رک رہے؟ یہ بات, اس بات کا جواب میرا خیال ہے ان دونوں سے بھی ہونا چاہیے. اور اس میں زرداری صاحب نے جو اپنی پارٹی میٹنگ میں اپنے لوگوں کو کہا کہ آپ بات نہ کریں, مجھے بات کرنے دیں, تو کیا ابھی تک اس کا مطلب ہے کہ زرداری صاحب نے یا تو کسی سے بات کی نہیں کہ یہ جو ان کے تحفظات ہیں ان پر کسی سے بات کی نہیں, یا پھر میرا خیال ہے کہ انہیں بھی بات کرنی چاہیے کہ میاں صاحب کے ساتھ تو ان کا بہت ڈائریکٹ ایک رابطہ ہے, اور کسی بھی ایشو پر ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی کوئی نیشنل ایشو آتا ہے تو فوراً ہاٹ لائن پر ان کا رابطہ ہو جاتا ہے. اس پر اب تک دونوں بڑی یہ جو لیڈرشپ ہے اس کے بارے میں انہوں نے آپس میں کیا بات کی ہے. ان کو یہ بات بتانی چاہیے کہ اگر کوئی ایسی باتیں ہیں تو وہ اس کے بارے میں ان کے آپس میں کیا بات ہوئی ہے, اور اس پر پیپلز پارٹی اگر مطمئن نہیں ہے تو کیوں نہیں ہے مطمئن. اور فیصل صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ ظاہر ہے ایک منجے ہوئے صحافی ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں میاں صاحب آ رہے ہیں. میاں صاحب آ رہے ہیں جی. پیپلز پارٹی کی جو آپ نے تند و تیز جملوں کا اور کرٹیسزم کا جو ذکر کیا ہے یہ اسی تناظر میں ہے, اور سمجھ بھی آ رہا ہے جی پیپلز پارٹی کیا رہی ہے. یہ پیپلز پارٹی نے نہ صرف ڈیل کی بات کی ہے بلکہ کل اگر آپ ڈان کی رپورٹ پڑھیں تو اس میں حسن مرتضیٰ صاحب اور دیگر لوگوں نے جو باتیں کی ہیں اس میں میاں صاحب کے حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ انہیں آتے ہی جیل جانا چاہیے. تو انڈیکیٹ وہ یہ کر رہے ہیں کہ اشتہاری مجرم ہے میاں صاحب, جیل جائیں, ڈیل کر لیا انہوں نے. یہ شدید قسم کی لڑائی آپ کو نظر آ رہی ہے. اس کی وجوہات ذرا دیکھ لیں. ایک تو میاں صاحب جب یہاں سے گئے تھے 2019 میں 16 نومبر کو, آج 4 سال تقریباً ہونے لگے ہیں, وہ واپس آ رہے ہیں. تو واپسی کا وقت جو پتہ ہے تو آپ ذرا وقت دیکھیں ذرا واپسی کا ان کا. الیکشن کی آمد آوازیں, نگران حکومت کہہ رہی ہے کہ جی جنوری جو ہے بڑا زبردست مہینہ ہے الیکشن کے لیے. مرتضیٰ سولنگی صاحب بھی اور پرائم منسٹر صاحب بھی یہ سٹیٹمنٹس دے چکے ہیں, کل یا پرسوں کی سٹیٹمنٹس ہیں ان کی. اچھا, اب جو ڈیل والے معاملات کی وہ بات کر رہے ہیں, میرا خیال ہے کہ کچھ چیزوں کے اوپر انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو گئی ہوئی ہے میاں صاحب کے آنے سے پہلے. دیکھیے آپ کو یاد ہے کہ چھوٹے میاں صاحب تشریف لے کر آئے تھے پاکستان اور 48 گھنٹوں میں واپس چلے گئے تھے, 24 گھنٹوں میں واپس چلے گئے تھے لندن. وہ کچھ پیغام رسانی کا وہ کام کر رہے تھے جس کے بدلے میں نواز شریف صاحب نے اپنا بیانیہ جو ہے ٹویک کیا, ری ٹویک کیا, اس کو رد و بدل اس کے اندر کی. تو ایک تو یہ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی کہ نواز شریف صاحب آئیں گے تو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو بیانیہ ہوگا وہ محدود ہوگا یا ایک خاص حد سے زیادہ نہیں جائے گا. مجھے دوسرا لگتا ہے کہ یہ بھی کہیں انڈرسٹینڈنگ شاید ہو رہی ہو کہ نواز شریف صاحب اگر وزارت عظمیٰ کے لیے کانٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں تو ان کو جو لیگل پروسیس ہے وہ کر کے ان کو اجازت ہوگی. اور مجھے یہ بھی لگ رہا ہے کہ آگے کوئی شاید نواز شریف صاحب کے حوالے سے کوئی پارلیمنٹ کے اندر چنگی تگڑی چوکھی جگہ بن جائے. اس کا مطلب آپ کو الیکشن ہوتے دکھائی دے رہے ہیں؟ مجھے الیکشن بھی دکھائی دے رہے ہیں, مجھے نواز شریف صاحب کے لیے سپیس بھی دکھائی دے رہی ہے, جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی جو ہے اس اضطراب کا شکار ہے. آپ کو پتہ ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے رہے, ان کو پہلے سے نظر آ رہا تھا کہ یار ہے کچھ جو ہونا ہے. فیصل شکیل صاحب آپ سے ابھی دوبارہ اسی ایشو کے اوپر دوبارہ بات کرتے ہیں. اس وقت بریک کا ٹائم ہوا ہے تو اس کے بعد واپس آئیں گے تو فیصل شکیل صاحب اور جاوید فروکی صاحب سے پوچھیں گے کہ الیکشن واقعی ہونے جا رہے ہیں, ان کو دکھائی دے رہے ہیں, گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہیں, اور پیٹرول کی قیمت میں کمی کی اصل وجوہات کیا ہیں. ان دونوں ایشوز پر بات کریں گے لیکن بریک کے بعد. ٹیک اے بریک. بدلتی دنیا میں باہمی اعتماد کے علم بردار پاکستان اور چین, عالمی و علاقائی مسائل اور دکھ سکھ کی گھڑی میں ساتھ ساتھ ثقافتی و سفارتی تعلقات سے معاشی و تزویراتی اتحاد تک
पुरअज़्म क़यादत के मुश्तरका अहदाफ, दो तरफा ताल्लुकात का नया बाब, निगरान वज़ीर आज़म का दौरा चीन। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हमारे साथ मौजूद थे फैसल शकील साहब और जावेद फरूकी साहब। वो वैसे अभी भी मौजूद हैं, लेकिन इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा साबिक सूबाई वजीर नासिर हुसैन शाह साहब। तो उनसे बात करते हैं। नासिर शाह साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शाह साहब, बड़ी मेहरबानी, आपने वक्त निकाला। तो आपसे पूछना एक्चुअली सिर्फ ये है कि खुर्शीद शाह साहब बड़े सीनियर और सीजन पॉलिटिशियन हैं, आपकी पार्टी के रहनुमा हैं, उनकी तरफ से इस तरह के बयानात आना कि मियाँ साहब ने उम्र के इस हिस्से में डील कर ली है और वो बैकडोर राब्तों के जरिए आ रहे हैं, उनके वापसी पर जो है वो रेड कारपेट नून लीग ने कोई और बिछा रहा है, तो शाह साहब ये बड़ा संजीदा मामला नहीं हो गया? यानी आप इसको बहुत ज़्यादा हाइप नहीं क्रिएट हो रही इससे? खुर्शीद शाह साहब मेरे बड़े हैं और मेरे लिए इंतहाई मोहतरम है, मेरा अदब व एहतराम का रिश्ता है। साई ने जो बात कही है वो लोगों के परसेप्शन की बात की है। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ नहीं है और हमें हमारी क़यादत की तरफ से ख़ास तौर पर प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी साहब और चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की तरफ से भी यही जो उनके बयानात हैं या जो उनके तासुरात हैं कि वो तो वेलकम करते हैं मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान आमद को, और हम लोग तो चाहते हैं कि उनका इस्तकबाल शायाना शान हो और कानूनी तौर पर जो पेचीदगियाँ हैं उनको वो ज़रूर फेस करेंगे और जिसके लिए वो एक हल भी है, प्रोटेक्टिव बेल का सुना है वो मूव भी की जा रही है। तो लेकिन ये एक कंफ्यूजन पैदा करने की कोशिश की जा रही है और इस तरह तासुर दिया जा रहा है कि पीपल्स पार्टी कोई मियाँ साहब के आने से नाखुश है और कोई उनके आने में कोई हम रुकावटें डालना चाह रहे हैं और हम चाहते हैं कि वो मुल्क में ना आए। ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम चाहते हैं कि मियाँ साहब आएँ और ये जो इलेक्शन, आने वाले इलेक्शन है, उसका हिस्सा बने और ताकि इलेक्शन भी हो और सबको जो अवाम जो भी फैसला करे वो कबूल हो। तो ये जो एक तासुर दिया जा रहा है, मिसाल साई ने जो बात की, खुर्शीद अहमद शाह साहब ने, वो उस तासुर की बात की जो एक आ रहा है नेशनल मीडिया पे, सोशल मीडिया पे कि जी ये हो रहा है वो हो रहा है, इस लिहाज से या और भी कुछ हमारे। दूसरी बात ये है कि ज़ाती मौक़िफ़ जो है वो मेरे ख्याल में कोई कुछ भी कह सकता है। जिस तरह मैंने अभी आपसे कहा, हम तो उनको वेलकम करते हैं और हम चाहते हैं कि वो आएँ, और ये भी हम समझते हैं कि जो उनको सजा दी गई थी वो बिल्कुल सही नहीं थी कि वो बेटे से वो जो उनका था एक कौन सा वो था कि उन्होंने बेटे से तनख्वाह नहीं ली और उस वजह से उनको नाहिल करार दे दिया गया। जी वो नाहिल किया गया था जो उनको, वो पनामा में से इकामा निकाल के। जी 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 वो ही अगामा। और उसमें या दूसरा जो जिस तरह उनके साथ रवैया रखा गया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसकी मजम्मत करती है। इस तरह के रवैये और इस तरह की चीजें नहीं होनी चाहिए। तो मेरे ख्याल में इसको तासुर को लेके और बाकी इलेक्शन में हम एक दूसरे को जरूर फेस करेंगे। उनके अपना मैनिफेस्टो है, हमारा अपना है, कोई सीट एडजस्टमेंट नहीं है, ना वो चाहते हैं ना हम चाहते हैं, और इलेक्शन में हिस्सा लेंगे और जो भी अवाम का शाह साहब, सीट एडजस्टमेंट के बगैर आप पंजाब के अंदर कितनी सीटें निकाल लेंगे कौमी असम्बली की? हमें सच्ची बात यह है, इस वक्त मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, जावेद फरूकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फैसल शकील साहब मौजूद हैं, और ये लाहौर के बहुत माने हुए जर्नलिस्ट हैं, ये ग्राउंड पे काम करने वाले लोग हैं, और सारे जानते हैं कि पीपल्स पार्टी की पंजाब के अंदर, कम अज़ कम सेंट्रल पंजाब के अंदर जिसकी सूरत हाल है वो काफ़ी ख़राब है। तो इसमें सीट एडजस्टमेंट ना हो नून के साथ, और आप कितनी सीटें फिर भी निकाल लेंगे आपके ख्याल में? देखें, दोनों ही मेरे लिए इंतहाई मोहतरम है, लेकिन ये इलेक्शन के वक्त ही पता चलेगा। और मेरे ख्याल में मैंने आपसे पहले प्रोग्राम में भी अर्ज की थी कि हम बहुत मुतमईन हैं
اور آپ دیکھیے گا کہ انشاءاللہ سرپرائزنگ رزلٹ آئیں گے. اور جس طرح 1997 میں ہمیں تو صرف سندھ سے ہی 18 سیٹیں ملی تھی, پنجاب سے میرے خیال میں اس وقت کوئی سیٹ نہیں ہے, لیکن 2002 کے جو الیکشن تھے اس میں سنگل لارجسٹ پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی ہی تھی پورے اس میں نیشنل اسمبلی میں. تو یہ آپ دیکھ لیجئے گا کہ یہ جو بھی اندازے دیکھیں, ہمیں تو 2013 میں RO الیکشن ملا, 2018 میں RTS کا الیکشن ملا, اور بہت سارے, اور پھر ایک اور بات جو آپ جس کو آپ سمجھتے ہیں, اور یہ بھی ہمارے دوست جو لاہور سے تعلق رکھتے ہیں, محترم دوست ہیں ہمارے, کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا بیس رہا ہے. ہمارے کافی دوست جو پیپلز پارٹی کے ورکر, ووٹر, اور بلکہ جو الیکٹیبلز تھے ہمارے, وہ کئی لوگ PTI میں جس طرح بھی گئے یا جو بھی ووٹ بینک وہاں پہ گیا, وہ سب واپس آ رہے ہیں. اور اس وقت جو PTI کا طرز سیاست تھا, جو شدت پسندی کا, جو ملک کی سالمیت کے خلاف, ہمارے مقتدر اداروں کے خلاف جو 9 مئی کو ہوا, تو آپ دیکھیں گے کہ اس دفعہ وہی ورکر جو بیٹھ گیا تھا, میں بھی ہم کچھ پالیسیز سے وہ اتفاق نہ کرتے ہوں جو ہمارا پیپلز پارٹی کا پنجاب کا جیالہ ہے, اس کا اپنا ایک طریقہ رہا ہے, اس کا اپنا ایک جذبہ اور رہا ہے سلسلہ, میں بھی وہ کسی بات سے نالاں ہو, اور وہ گھر بیٹھ گئے تھے بہت سارے. مجھے خود پنجاب کی سیاست کا بہت اندازہ ہے کیونکہ میرا ننیال وہاں سے تعلق ہے, میرے ماموں. جی ہم سارے جانتے ہیں آپ کے ننیال کو بھی, آپ کے ماموں کو بھی. علم میں ہے کہ وہاں پہ میں بہت ساروں کو جانتا ہوں جنہوں نے جیلیں کاٹی, کوڑے کھائے, جلا وطن رہے. اب جب ہم دیکھتے ہیں تو ان میں سے بہت سارے PTI کے ساتھ ہیں, لیکن اب وہ سب الحمدللہ واپس آ رہے ہیں. تو یہ آپ بڑی خبر دے رہے ہیں کہ وہ جو PTI میں گئے تھے وہ واپس آ رہے ہیں. یہ جاوید فروقی صاحب اس حوالے سے کو آپ سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں. تو جی فروقی صاحب. شاہ صاحب یہ بتائیں کہ مسلم لیگ نون نے سندھ میں آپ کے جو مخالفین ہیں ان کے ساتھ الائنس کیا ہے, اور وہ الیکشن ایڈجسٹمنٹ میں بھی جا رہے ہیں, GTA وغیرہ کے ساتھ, وہ وہاں پر آپ کے خلاف الائنس میں جا رہے ہیں. تو کیا آپ پنجاب میں مسلم لیگ نون کے مخالفین کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں, جس میں اگر PTI ہو تو کیا اس کے ساتھ؟ دیکھیں, PTI کے ساتھ تو بالکل ممکن نہیں ہے, جو اس سوچ کے ہیں جو 9 مئی کو ہوا. لیکن مسلم لیگ کیو ہے یا دوسرے جو دوست ہمارے PTI سے آئے ہیں اور انہوں نے گروپ اپنے علیحدہ سے پارٹی اناؤنس کی ہیں, IPP جو ہے, جیسے مطلب جو مثبت سوچ کے ہیں, جنہوں نے اس سوچ سے علیحدگی اختیار کی, جو شدت پسندی کی سوچ ہے, ملک کی سالمیت کے خلاف والی سوچ ہے, تو ان سے تو بات ہو سکتی ہے. لیکن یہ جو اس وقت کی PTI جو اب ہے, جو خان صاحب کے ساتھ ہیں, ان سے کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کوئی ایسا ہماری طرف سوچ نہیں ہے ایٹ دا مومنٹ. شاہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ اب کم ہوئی ہے, اس کی اصل وجہ کیا ہے؟ سچی گل دس دیو. دیکھیں, یہ انٹرنیشنل جو ریٹ اور دیگر چیزیں ہیں ان کی وجہ سے اس کا امپیکٹ آیا ہے, اور یہ چیزیں آپ کے علم میں ہے کہ ان کو بالکل اوپن کیا گیا ہے کہ جو انٹرنیشنل مارکیٹ ہے اس سے اس کو منسلک کیا گیا ہے, اور اسی وجہ سے یہ اوپر نیچے ہو رہا ہے. اور پھر یہ جو ڈالر بھی نیچے آیا ہے, جو حالیہ اقدامات ہوئے ہیں, اور جس میں میں کریڈٹ دیتا ہوں آرمی چیف صاحب کو کہ انہوں نے جو احکامات دیے اور پھر اس پہ جو کام ہوا, اور خاص طور پر جو افغانستان کے بارڈر سے بہت ساری چیزیں ہماری اسمگل بھی ہوتی تھیں, اور یہ ڈالر کا بھی اسی وجہ سے ایک بحران سا پیدا ہوا تھا, اس میں کافی کمی آئی ہے. تو مزید بہتری کی طرف ہم لوگ جا رہے ہیں, اور اچھے کی امید رکھنی چاہیے. اور جی شاہ صاحب بڑی مہربانی, آپ نے ہمارا وقت نکالا. پیٹرول کے حوالے سے جو قیمتیں نیچے آئی ہیں اس حوالے سے ہمارے لاہور سینٹر سے ایک سروے کیا گیا ہے, اور لوگ اس قیمتوں کی کمی کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں, ایک نظر اس رپورٹ کو پر دیکھ لیں, اس کے بعد پھر اس پہ اگلی بات کرتے ہیں. 40 روپے لیٹر آج اس پہ کیا کہنے, میرا دل یقین مانے اتنا خوش ہوا ہے. پہلے میں فیول ادھر سے نہیں ڈلوانا, میں کہا یار رہن دو, آج بائک نکالی کا شکر ہے سستا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ حکومت نے جو عوام کو ریلیف دیا ہے. پیٹرول سے امید ہے کہ عوام جو ٹرانسپورٹ کے کرائے
اور باقی چیزیں بھی سستی ہوں گی. اس دفعہ انہوں نے ایسا کیا کہ 40 روپے کا ڈفرنس ڈالا ہے, تو اس کا فائدہ دوسری چیزوں پہ بھی آنا چاہیے, جیسے کہ گوشت ہو گیا, باقی چیزیں ہیں, وہ بھی گریجولی اس کے ساتھ ساتھ کام آنا چاہیے. لیکن یہ ایک اچھا قدم ہے. بہت مہربانی آرمی چیف صاحب کی بھی اور وزیر اعظم صاحب کی بھی بہت مہربانی, شکریہ ان کا کہ اتنی پہلی دفعہ یہ حکومت میں پہلی دفعہ ہوا ہے. روزی روٹی یقین منوٹی کے پریشان ہوئے سی, لیکن پٹرول والوں سے ہم مطمئن ہو گئے ہیں. میرا بچہ بھی تے دونوں محنت کر رہے ہیں ماشاء اللہ کا شکر ہے. لیکن بڑی مہربانی سر حکومت والوں, سر تمہیں بڑا سلوٹ سانوں. آپ نے دیکھی رپورٹ جو پیٹرول کے حوالے سے لوگ تاثرات رکھ رہے ہیں. جنید فروقی صاحب, یہ تو قیمتیں اوپر نیچے آتی جاتی رہیں گی, آپ جانتے ہیں. آپ نے یہ بات پوچھی ناصر شاہ صاحب سے کہ شاہ صاحب کیا مسلم لیگ نون کے جو مخالفین ہیں ان کے ساتھ آپ کی کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ یا اتحاد وغیرہ ہو سکتا ہے؟ انہوں نے بڑا کلیئر کیا کہ جو 9 مئی کے واقعات میں ملوث پارٹی ہے اس کے ساتھ تو کسی قسم کا نہیں ہو سکتا, لیکن جن لوگوں نے اس سے ڈسٹنس کیا ہے اور مثبت سوچ کے ساتھ وہ آگے آئے ہیں ان کے ساتھ ضرور ہو سکتا ہے. تو آپ دیکھتے ہیں کہ آئی پی پی کے ساتھ کسی جگہ پہ پیپلز پارٹی کو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا فائدہ ہوگا یا آئی پی پی یہ کرنا بھی چاہے گی؟ نہیں, پیپلز پارٹی کے پاس اس وقت دیکھیں نا پنجاب میں دینے کے لیے ہے کچھ نہیں. پیپلز پارٹی مطلب اگر گراؤنڈ ریئلٹی پہ بات کریں, آپ بھی اس کو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ خاص طور پر وسطی پنجاب میں پیپلز پارٹی کے پاس کوئی خاص پوٹینشیل ہے نہیں. کہاں سے دیں گے, کس کو ایڈجسٹ کریں گے؟ ایڈجسٹمنٹ تو وہ دیتا ہے نا جس کے پاس کچھ ہوتا ہے. تو پیپلز پارٹی کے پاس کچھ دینے کے لیے نہیں ہے. ہاں یہی ہے کہ یہ بہرحال وہ اس کے اندر ایک ضروری اشارہ دے گئے ہیں کہ 9 مئی والے جو پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ نہیں ہوگا. تو ممکن ہے کہ کوئی پی ٹی آئی کے اندر کوئی گڈ پی ٹی آئی اور بیڈ پی ٹی آئی والا کھیل ہو جائے, کوئی گڈ پی ٹی آئی اگر بن جائے تو اس کے ساتھ یہ جڑ جائے. لیکن میں نے جو سوال ان سے کیا تھا, مجھے وہ اس لیے سوال کیا تھا کہ سندھ میں جس طرح سے مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کے مخالف کیمپ میں جا بیٹھی ہے اور وہاں پر جی ڈی اے کے ساتھ, ایم کیو ایم کے ساتھ, اور جی ڈی اے میں آپ کو پتہ ہی ہے کتنی دکھتی رگیں ہیں پیپلز پارٹی کی. دیکھیں سندھ کے اندر بھی نا, میں آپ سے گزارش کروں, سندھ کے اندر بھی نا اینٹی پیپلز پارٹی جتنی بھی فورسز ہیں ان سب کو اکٹھا کر لیں. میں کسی کے وہ نہیں کہہ رہا, لیکن ہم ماضی کے رزلٹ دیکھ لیں اس حساب سے میں بات کر رہا ہوں. اب آگے 2024 کے الیکشن میں کون جیتے گا, عوام کس کو ووٹ دیں گے, فیصل صاحب اس بارے میں تو فی الحال کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن اگر ماضی کو دیکھیں تو جتنے بھی الائنس وہاں پر بنے ہیں وہ پیپلز پارٹی کے اگینسٹ ہی بنے ہیں, اور پیپلز پارٹی ان سب کو جو ہے وہ پچھاڑ کر ہمیشہ پچھلے 3 الیکشن سے تو کم از کم وہ جیت کے آ رہی. اس لیے پیپلز پارٹی سندھ میں مسلم لیگ نون کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے نا. یعنی اگر وہ پنجاب میں مسلم لیگ نون سے کوئی ایڈجسٹمنٹ مانگے گی تو اس کے بدلے میں اگر وہ کہیں کہ انٹیریئر سندھ میں ہمیں 10 سیٹوں پر ایڈجسٹمنٹ دیں, تو کیا مسلم پیپلز پارٹی اس نے دینے کے لیے تیار ہوگی؟ نہیں ہوگی. اسی لیے پنجاب کے اندر بھی پیپلز پارٹی کو خود ہی ہمت کرنا ہوگی. اس میں کہیں کوئی پوٹینشیل کینڈیڈیٹ ڈھونڈے جنہیں الیکٹیبلز کہتے ہیں, کوئی ایسے لوگ, کوئی ہوا ایسی بدلے الیکشن کے آنے تک کہ جس میں نظر آئے کہ اچھا پیپلز پارٹی کو بھی کچھ اس کے اندر سپیس ملنے والا ہے, تب بات بن سکتی ہے. کہ یہ جو ہیں اپنا پیپلز پارٹی کے پاس اب اتنا ٹائم ہے کہ وہ کوئی ٹیبل ٹرن کر سکتے؟ نہیں, میرا وہ ہوا بدل جائے, کچھ ہوا اگر الیکشن آگے چلے جائے تو پھر ہوا بدل جائے, یہ بھی تو ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے. لیکن وہ تو اس وقت سب سے زیادہ یہ کہتے ہیں کہ ابھی فورن الیکشن کروائیں, لیکن الیکشن مطلب الیکشن کمیشن نے کروانے ہیں. آپ ہمارے ساتھ اور میں نے یا نگران گورنمنٹ نے تو نہیں کروا. ہم وزیر اعظم سے 2 دن لگاتار ہمارا انٹریکشن رہا اسلام آباد میں. ابھی جب یہ تمام اینکرز وغیرہ ملے تو وزیر اعظم صاحب نے کھلے الفاظ میں یہ کہا کہ جی یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے. اور آپ اس میں دیکھ لیجئے جو انہوں نے گفتگی, اس میں انہوں نے کہا کہ ابھی تک ہمیں الیکشن کمیشن نے بتانا ہے کہ کیا کیا وسائل ان کو چاہیے, کیا کیا لوازمات ہوں گے. انہوں نے کہا کہ یہ انہوں نے ہمیں بتانا, ظاہر ہے انہوں نے بتانا ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے ابھی تک ان کو یہ نہیں بتایا. اور جو پرائم منسٹر کے ساتھ ہمارا انٹریکشن ہوا تھا اس میں پرائم منسٹر جو ہیں ان کا بڑی یعنی وہ کلیئرٹی کے ساتھ کہہ رہے تھے کہ میرا خیال ہے کہ ہمارے پاس زیادہ ٹائم نہیں اور الیکشن ہوں گے اپنے وقت کے اوپر اور چیزیں جو ہیں وہ آگے چلیں گی. آپ اس دونوں میٹنگز میں موجود تھے, دونوں میں ہم تھے, اور ان دونوں میں وہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ بات جو ہے وہ کہہ رہے تھے. اچھا, اب پیپلز پارٹی کو لوگ جوائن نہیں کر رہے, لیکن یہ جو ناصر شاہ صاحب ہیں, میں آپ دونوں کو بتاؤں, وہ یہ اس سے پہلے بھی ہمارے پروگرام میں آئے تھے, اور شاہ صاحب نے یہ بات کی تھی کہ انہوں نے کہا جی نوٹ کر لیں, یہ بڑی بات ریکارڈ پہ رکھ لیں. ان دا اینڈ جب الیکشن کمپلیٹ ہوگا اور سارے ریزلٹس فائنل ہو جائیں گے تو پیپلز پارٹی سنگل لارجسٹ پارٹی ہوگی.
नासिर शाह साहब का ये क्लेम था। और मैंने कहा सर ये पंजाब, सेंट्रल पंजाब की 100 से ज्यादा सीट्स हैं, 100 सीट्स हैं कम से कम, यहां पर तो ऐसा सीन कोई नहीं है। तब भी उन्होंने कहा था कि लोग आ रहे हैं। आपको लगता है वो आ रहे हैं? नहीं जी, मुझे नहीं लगता लोग आ रहे हैं। देखिए, इन तमाम चीजों में एक चीज हम बिल्कुल भूल जाते हैं, और वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून बयानियां क्या रखना उन्होंने लोगों के लिए टेबल पे। अच्छा, अब सिंध के लोगों के लिए रोटी कपड़ा मकान चल रहा है तो चल रहा है, पंजाब के लोगों के लिए पता नहीं इट वर्क्स और नॉट, पहले तो नहीं इलेक्शंस के अंदर काम किया। सिमिलरली जो पार्टियां हैं, मेरा नहीं ख्याल जहांगीर तरीन साहब चाहेंगे कि पीपल्स पार्टी के साथ किसी किस्म की सीट एडजस्टमेंट में चाहें। आप अपनी स्ट्रेंथ तो शो करें पहले, आपने क्या लिया पिछले इलेक्शनों के अंदर, अब आप क्या दे सकते हैं उन पार्टीज को। उसके बगैर मेरा नहीं ख्याल पीपल्स पार्टी को लोग इस तरह मियां साहब के साथ इंटरेस्टेड होंगे लोग जोड़ने के लिए। मियां साहब खुद जा जाके बहुत कुछ है। मियां साहब जो हैं वो तो परी पर हाथ नाल आ रहे हैं ना, उनके साथ जा जाके लंदन में मुलाकातें तो हो चुकी हुई हैं। अलीम खान साहब भी मिलके आ चुके हैं। बिल्कुल ठीक बात है। तो उनके साथ हो सकती है। पंजाब आपको पता है कि फिर इलेक्शन के हवाले से मुस्लिम लीग नून जो है वहां ये जावेद फरूकी साहब, मियां साहब आ रहे हैं और हम देख रहे हैं कि मियां साहब का के मुकाबले के ऊपर फिलहाल तो कोई दूर दूर तक कोई चीज नजर नहीं आ रही। ठीक है, और लगता है ऐसे ही है कि मियां जो आएगा तो लग पता जाएगा, यानी ऐसा सीन अभी फिलहाल लग रहा है। लेकिन आप ये समझते हैं कि वाकई ऐसा होगा, या जब इलेक्शन होगा तो उस वक्त तक चीज़ें थोड़ी सी कुछ डिफरेंट हो गई होंगी? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि जब इलेक्शन आएगा, इसमें अभी ज़ाहिर है 3-4 माह पड़े हुए हैं, तो काफ़ी अभी वक्त है भट्ट साहब, इस पर हमें फौरी तौर पर नतीजे पर नहीं पहुँचना चाहिए। मियां साहब देखें, एक बहुत बड़ी होप है मुस्लिम लीग नून के लिए, और मियां साहब का जो वापस आना है वो मुस्लिम लीग नून के लिए नहीं है। मैं आपकी बात काट रहा हूँ माजर के साथ। इस वक्त अगर आप पॉलिटिकल मंजरनामे पे देखें पाकिस्तान के, तो आपको मियां नवाज शरीफ के अलावा कोई और लीडर ना एक्टिव नजर आ रहा है, ना कोई होप की बात करता दिखाई दे रहा है। ये बात ठीक है, पाकिस्तान को इस वक्त लीडरशिप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और मियां नवाज शरीफ जिस तरह से पिछले कुछ अरसे में ख़ास तौर पर पाकिस्तान की सियासत से, जब ये पिछली हुकूमत को जैसे रुखसत किया है और उसके बाद से दोबारा एक्टिव हुए हैं, तो बिलाशुबा एक लीडरशिप जो होती है वो मुल्क के लिए उसकी ज़रूरत तब आप महसूस करते हैं जब आप, जैसे ये फ़लस्तीन का जो क्राइसिस आया है, इसमें हम फील ये करते हैं कि जो है वो होनी चाहिए, एक वाइब्रेंट लीडरशिप जो होनी चाहिए। इसमें मैं जो बात जो कहना चाह रहा था वो ये है कि जो इलेक्शन आ रहा है उसमें खुद मुस्लिम लीग नून की बहुत बड़ी ज़रूरत है कि मियां साहब वापस आएँ, और जब तक मियां साहब वापस नहीं आते उस वक्त तक मुस्लिम लीग नून की रिवाइवल जो है मेरे नज़दीक वो भी एक बड़ा एक सवालिया निशान होगा। और जब वो यहाँ पर होंगे तो उस वक्त आप ये देखेंगे कि ये मुस्लिम लीग नून इसका कुछ रंग और होगा, और इलेक्शन के रिजल्ट्स के ऊपर भी नो डाउट उनकी मौजूदगी जो है वो बहुत असरअंदाज होगी। और मियां साहब चाहे खुद इलेक्शन में जा सकें या ना जा सकें, फिर भी आप समझते हैं कि मियां साहब पंजाब में स्वीप कर जाएंगे या ओवरऑल वो जीत सकते हैं? मेरा ख्याल है कि जब आप कैंपेन के अंदर उतरते हैं ना, तो तब चीज़ें क्लियर होती हैं। नवाज शरीफ साहब कल की स्टेटमेंट है राना सनाउल्लाह साहब की कि एक नया बयानिया लेकर आ रहे हैं, और वो एक नया बयानिया ऐसा बयानिया होगा कि जो पार्टी के अंदर एक नई रूह फूंक देगा, बड़ा जोशो वलवला होगा पार्टी कारकुनों के लिए, और लोगों के लिए बड़ी अट्रैक्शन होगी उस बयानिए के अंदर। ये अब मुझे नहीं पता कि वो नया बयानिया क्या लेकर आ रहे हैं नवाज शरीफ साहब, अभी तक उसकी हवा नहीं बाहर निकली। तो जब वो आएगा तो पता चलेगा कि मियां साहब क्या देंगे लोगों को और लोग उनकी तरफ क्यों अट्रैक्ट होंगे। देखें, मियां साहब के एक प्लस पॉइंट आप जरूर जहां पे याद रखें, मियां नवाज शरीफ साहब पहले आए इसी तरह, उस वक्त सर्कुलर डेट का जिन भूत आपको पता है बिजली के ऊपर छाया हुआ था, और यहाँ पे एहतजाज होते थे, सुबह दोपहर शाम एहतजाज होता था बिजली के ऊपर। नवाज शरीफ साहब ने उसको फिक्स किया, आपको ये को माने या ना माने। $60 अरब का सर्कुलर डेट था, और जीडीपी मेरा ख्याल है अराउंड 5 के ऊपर थी जब मियां साहब को निकाला गया, जैसे वो खुद कहते हैं कि मुझे निकाला गया। तो नवाज शरीफ साहब का ये प्लस पॉइंट है, तो मेरा ख्याल है इसके ऊपर खेलेंगे वो आके कि यार मैंने पहले फिक्स किया, मैं फिर फिक्स करूंगा। राना तनवीर साहब कह रहे थे कि हमने पहले डिलीवर कर दिखाया। बट साहब, अब तक जो बात पिछले दिनों होती रही ना वो यही है कि इस वक्त इशू है क्या पाकिस्तान के अवाम का। पाकिस्तान के अवाम का इशू है उनकी इकोनॉमी, एक मुल्क की इकोनॉमी से लेकर एक आम जो घरेलू यूनिट है, एक आम आदमी, उसकी इकोनॉमी का मसला है।
میاں صاحب سے لوگ یہی توقع رکھتے ہیں کہ وہ عام آدمی کی معاشی مشکلات کا حل لے کر آئیں گے اور وہ بتائیں گے. جاوید فروقی صاحب اور فیصل شکیل صاحب اور میرا اپنا بھی یہی خیال ہے، بلکہ ہر پاکستانی کا یہی خیال ہے کہ اصل معاملہ ہے معیشت کا، عام آدمی کے روزگار کا، اور عام آدمی جو مہنگائی سے پس رہا ہے اس سے اس کی جان کیسے چھوٹے. لوگوں کو اپنے بچوں کی فیسیں دینے میں پرابلم ہے، لوگوں کو ادویات خریدنے میں پرابلم ہے. یہ سارے مسائل ہیں، اور اس میں میاں نواز شریف صاحب ایک نئے بیانیے کے ساتھ آ رہے ہیں. وہ بیانیہ کیا ہوگا ابھی اس کو رانا ثناء اللہ سمیت کسی پارٹی کے لیڈر نے فی الحال پبلک نہیں کیا، لیکن دعا کرنی چاہیے کہ وہ بیانیہ جو بھی ہو وہ عام آدمی کو انگیج ضرور کرے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ عام آدمی تبھی انگیج ہوگا جب کوئی روٹی کپڑا اور مکان یعنی لوگوں کو جو سہولت دے، جو ان کی معیشت جو ہے اس کو بہتر کرے، تو عام آدمی انوالو ہوگا. پاکستان کے حالات بہتر سے بہتر ہوں، یہ ہم سب چاہتے ہیں. اللہ کرے کہ پاکستان میں معیشت جو ہے وہ بالکل سیدھی ڈگر پر چل پڑے. میاں صاحب نے پہلے کیا ہے، آئندہ کر پائیں گے نہیں کر پائیں گے یہ آنے والا وقت بتائے گا. یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا. آپ سب سے درخواست ہے کہ پروگرام دیکھتے رہیے اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.